सर्दियों में भी बिजली लोड शेडिंग का सामना है पाकिस्तानी आवाम को और घर घर में जो है घंटों जो है वो बिजली गायब रहती है। और दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की ही बात करें तो यहाँ में जो बिजली जो लोड शेडिंग का दौरानिया है वो 8 घंटों का है। बिजली लोड शेडिंग क्यों हो रही है, इसकी क्या वजूहात हैं और हुकूमतों ने बिजली सार्फिन पर आवाम पर कौन कौन से बम गिराए हैं और सिर्फ एक साल यानी कि 2023 में आवाम की जेबों से कितना पैसा बिजली के बिलों की मद में निकाला गया है, ये तफसीलात आज हम आपके सामने रखेंगे और बताएंगे कि एनटीडीसी और जो डिस्कोस की क्या क्या नाअहलियाँ हैं और वजूहात क्या हैं जिनकी वजह से आवाम को सर्दियों में भी जो है वो ये लोड शेडिंग के दौरानिया जो है उनका सामना करना पड़ रहा है। सिर्फ अगर 2023 की बात करें तो इसमें जो सबसे अहम जो चीज़ है कि जो बेसिक टैरिफ होता है, यानी कि जो जो जिस टैरिफ पे जो कमर्शियल, डोमेस्टिक, इंडस्ट्रियल कंज्यूमर जो है जो भी बिजली यूज़ करता है उसको कैलकुलेट किया जाता है, सिर्फ वो उसको बेसिक टैरिफ बोला जाता है। बेसिक टैरिफ में हुकूमतों ने 11 रुपए फी यूनिट का जो है वो इजाफा किया है। ये वो 11 रुपए फी यूनिट है कि जिसका जो भी बिल कैलकुलेट होना है वो इसमें ये इजाफा जो है वो बहुत ही बड़ा इस वजह से तस्वुर किया जाता है क्योंकि ये 11 रुपए फी यूनिट जो है वो ये नहीं देख रहा कि ये जो डोमेस्टिक कंज्यूमर है ये किसी मस्जिद का जो है मीटर लगा हुआ है, कनेक्शन लगा हुआ है, या कोई बेवा है, या कोई गरीब है, मजदूर है, बेरोजगार है, ये नहीं देखा जा रहा कोई अमीर है। सब पे ही जो है वो 11 रुपए फी यूनिट का बेसिक टैरिफ का जो है वो इजाफा हुआ है। उसके अलावा एक साल में 4 मुख्तलिफ सरमाई एडजस्टमेंट्स की मद में जो है जो 263 अरब रुपए का जो है वो इजाफी जो है वो बोझ जो है वो डाला गया है। जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो होती है, माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट, वो 12 होती हैं हर साल, क्योंकि हर माह एक होती है, हर साल में 12 दफ़ा होती हैं। इन 12 मरतबा सिर्फ में से 2 मरतबा ऐसा हुआ है कि बिजली की कीमतों में इजाफा नहीं किया गया। 10 मरतबा जो है बिजली की माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट में 2023 में जो है वो इजाफा किया गया है और इससे सार्फिन से 100 अरब रुपए से ज़ायद की वसूली की गई है। और ये एक ऐसा इजाफा होता है कि जो जो कि यकीनी तौर पर जो कंज्यूमर्स होते हैं उन पर एक बहुत बड़ा बोझ होता है। इसके अलावा जी अगर बात की जाए मजमूई तौर पर 2023 में जो है वो 1,500 अरब रुपए का जो है वो इजाफी बोझ सार्फिन पर डाला गया है। यही नहीं, 1,500 अरब रुपए नहीं बल्कि जो हमारी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है, दरामदी जो शोबा है और जो किसान जो तबका है उनसे भी आईएमएफ के कहने पे 75 अरब रुपए की जो सब्सिडी है वो वापस ली गई है। और इस मद में जो बेसिकली जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है उनका जो टैरिफ 12 रुपए 13 पैसे और किसानों के लिए 3 रुपए 60 पैसे की सब्सिडी जो है वो वापस ले गई है। कहानी जो वसूलियों की यहाँ पर हुकूमतों की आम पाकिस्तानियों से ख़त्म नहीं होती, बल्कि आगे जो सरचार्जेस की मद में अलग से क्या 411 अरब रुपए जो हैं वो आवाम की जेबों से जो है वो निकाले गए हैं। और बिजली की जो मौखर अदायगियाँ हैं जी उनका सार्फिन पर 55 अरब रुपए का जो है वो बोझ पड़ा है। ये जो कीमतों में जो तारीखी इजाफे के बावजूद जो हुकूमतों का जो दावा है, पावर सेक्टर के जो दावे होते हैं, प्राइम मिनिस्टर इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि जी हम सर्कुलर डेट ख़त्म कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, लेकिन इस तमाम वसूलियों के बावजूद जो है गर्दिशी कर्जा जो है वो 2,611 अरब रुपए से तजावुज़ जो है वो कर चुका है। ये हमारे जो है 2023 में 1,500 अरब रुपए से ज़ायद की जो है आवाम पर एक इजाफी बोझ डाला जाता है, आवाम की जेबों से पैसा निकाला जाता है। और अगर कोई आम आदमी, कोई आम शरीफ आदमी जो है वो अगर बिल नहीं देता तो अगले महीने जाके उनका बिल जो है वो कनेक्शन काट दिया जाता है। लेकिन ऐसे भी मगरमच्छ यहाँ पर मौजूद हैं, जो ऐसे बदमाश मौजूद हैं जो कि बिलों की अदायगी जो है वो नहीं करते। और जो डिस्कोज हैं, तकसीम कार कंपनियाँ हैं, वो इस मामले पर खामोश रहती हैं। और डिस्कोज से मुझे याद आया कि ये हुकूमतें जो हैं ये दावा करती थी कि जी ये जो तकसीम कार कंपनियाँ हैं इनकी नाअहली हैं, इनमें करप्शन है, ये तो सबको पता है। और ये मिनिस्ट्री खुद जो है वो इन डिस्कोज से बहुत बड़े बड़े इनके अफसरान जो है वो फ़ायदे भी लेते हैं। लेकिन अभी मोहम्मद अली साहब ने कहा था कि जी डिस्कोज को जो है उनकी जो मैनेजमेंट है वो प्राइवेट सेक्टर के हैंड ओवर की जाएगी, वो मामला जूं का तूं है। अभी बुध को SIFC होने जा रही है, उसमें भी ये मामला जो है वो टेकअप जो है वो किया जाएगा। अभी जो मौजूदा जो सूरत हाल है बिजली की लोड शेडिंग की, ये बहुत ही जो है मज़ेदार चीज़ है क्योंकि हर साल हम देखते हैं जी सर्दियाँ आती हैं, सर्दियों में जनाब ट्रांसमिशन लाइनें जो हैं वो ट्रिप कर जाती हैं। NTDC
بہت بڑے-بڑے دعوے کرتے ہیں اور یہ وہ کمپنیاں ہیں جو کہ نیپرا سے یہ عوام صارفین سے جو ہے یہ مختلف قسم کے نیٹس کی مد میں جو ہے یہ وصولیاں کرتی ہیں تاکہ ان کے اپنے سسٹم اپ گریڈ کرتی ہیں، لیکن ان کی اپ گریڈیشن کا NTDC کا یہ حال ہے کہ جب بھی سردیاں آتی ہیں، فوگ پڑتی ہے تو ان کے کنڈکٹر جو ہیں وہ اڑ جاتے ہیں، ٹرانسمیشن لائنیں اڑ جاتی ہیں۔ اب ایک مرتبہ پھر گدو کا جو ہے وہ واقعہ ہوا ہے اور وہاں سے جو 200 کے وی کی، 220 کے وی کی اور 500 کے وی کی جو ٹرانسمیشن لائنیں ہیں وہ جناب ٹرپ کر گئی ہیں، ان کے کنڈکٹر ٹرپ کر گئے ہیں، ان کے پولز جو ہے وہ سرکٹ بریک ڈاؤن ہو گئے ہیں اور ان کی ٹرانسمیشن لائنیں جو ہیں وہ پھر الٹرنیٹ کی گئی ہیں اور ان کی ٹرپنگ کی وجہ سے جو پاور پلانٹس ہیں وہ جو ہے سخت متاثر ہوتے ہیں، وہ آف ہو جاتے ہیں، ان کو آن کرتے ہوئے بھی ایک ٹائم لگتا ہے۔ IPPs جو ہیں ان کو ایکٹیویٹ کر دیا جاتا ہے جو کہ بیسیکلی مہنگی بجلی جو ہے وہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ دوسری طرف جو ہائیڈل ہے، جو پن بجلی کی جو پیداوار ہے وہ بھی چونکہ دسمبر میں جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، تو اس طرح یہ دوسرے پاور پلانٹس میں جب منتقل ہوتے ہیں تو ان کا سسٹم یہ ہوتا ہے کہ ان کی نااہلی سامنے آ جاتی ہے، NTDC کا سسٹم بالکل فلاپ ہو جاتا ہے اور جو 500 اور 200 کے وی کی جو ٹرانسمیشن لائنیں ہیں وہ ان کے جو کنڈکٹرز ہیں جہاں پہ مینٹیننس ہوتی ہے، ونٹر آنے سے پہلے ان کی مینٹیننس ہوتی ہے، وہ دعوے تو کرتے ہیں لیکن ہر بار یہی چیز دیکھنے میں آتی ہے اور پہلے تو بریک ڈاؤن ہوتے تھے لیکن اللہ خیر کرے کہ اس دفعہ بریک ڈاؤن تو نہیں ہو رہا، لیکن صرف آئسکو کی بات کر رہے ہیں جو کہ ہم دارالحکومت اسلام آباد میں موجود ہے، یہاں پر 8-8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ شہروں میں جو ہے وہ کم دورانیے کی مطلب 8-8 گھنٹے تو اسلام آباد میں ہو رہی ہے، تو دیہاتوں میں کتنے کتنے گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہوگی یہ خود آپ اندازہ کر لیں، لیکن یہ تمام تر معاملات ہیں سونے پر سہاگا جو کہ اوور بلنگ کا جو خود اعتراف نیپرا رپورٹ نے کیا ہے، پاور ڈویژن نے کیا ہے، لیکن ان کی واپسی کا کیا طریقہ کار ہے ابھی تک کسی کو کوئی معلوم نہیں ہے۔ راشد لنگڑیال صاحب جو کہ ایک بہت بڑی انہوں نے مہم چلائی تھی بجلی چوری کے حوالے سے، وہ جناب تبدیل ہو گئے ہیں، وہ چلے گئے ہیں اور اب ایک نئے گیلانی صاحب یہاں پر آئے تو ہیں، لیکن اب جو بابوں کا وہی طریقہ کار ہے، وہی فائلیں چلیں گی، تمام تر ہوگا، لیکن عوام سے جو اضافی بل وصول کیے گئے ہیں جو کہ اب باقاعدہ طور پر نیپرا اتھارٹی ہے انہوں نے بھی یہ اقرار کیا ہے، پاور ڈویژن خود مان رہی ہے، لیکن واپسی کا کیا طریقہ کار ہے کوئی اس پر بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کوئی کسی کو پتہ نہیں ہے کہ اس میں جو ہے بیسیکلی کیا ہونا ہے۔ تو یہ پاور کا معاملات ہیں، یہ جو 2023 میں جو 1,500 ارب کی جو بات میں نے کی ہے کہ 1,500 ارب روپے جو ہے عوام کی جیبوں سے مختلف سرمائی ایڈجسٹمنٹ ہے، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہے، سرچارجز کی مد میں ہے، بقایا جات کی مد میں ہے، اس کے علاوہ پتہ نہیں کون کون سے نیپرا اتھارٹی جو ہے یہ الاؤ کرتی ہے اور یہ کمپنیاں جو ہے وہ عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالتی ہیں۔ IMF کا بھی پریشر ہوتا ہے لیکن بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی کیونکہ اب بھی مہنگی بجلی پروڈیوس ہو رہی ہے اور اس کا اس سے بھی زیادہ جو ہے بجلی جو ہے وہ مہنگی ہوگی۔ ہم صرف ایک ہی جو ہے مشورہ دے سکتے ہیں کہ جو سولر پینل ہے اس پر اب عوام منتقل ہو رہی ہے اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ سولر پینل پہ جتنے یہ ریٹس وابڈا ایکس وابڈا کمپنیز جو ہیں، تقسیم کار کمپنیاں جو لے رہی ہیں، جتنے چارج کر رہی ہیں، ایک ٹائم آئے گا کہ مجبوراً ہر آدمی کو جو ہے وہ سولر پینل کی طرف جانا پڑے گا۔ لیکن جو گردشی قرضے کو بھی سامنے رکھتے ہوئے، تمام جو ان کی نااہلیاں ہیں ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے یہ بات بتا رہے ہیں کہ ایک جو بجلی جو ہے وہ مزید اب جو ہے وہ مہنگی ہونی ہے، اس میں کوئی سستا نہیں ہونا، اس میں مزید مہنگا ہونا ہے۔ تو یہ اپڈیٹس ہیں، سردیوں میں بھی عوام کو جو ہے وہ بجلی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، لیکن ہمارے وزیر اعظم صاحب جو کہ نگران وزیر اعظم ہیں ان کو یونیورسٹیز جانا ہوتا ہے، وہاں پہ لیکچر دینے ہوتے ہیں، لیکن ان لوڈ شیڈنگ پر وہ اجلاس یا ٹویٹ پتہ نہیں کب کریں گے یہ بھی دیکھنے کی بات ہے، لیکن عوام جو ہے وہ بری طرح جو ہے سردیوں میں بھی بجلی لوڈ شیڈنگ کا سامنا کر رہی ہے مہنگے بل ادا کرنے کے باوجود۔